स्क्रीन बड़ी होती है, वीडियो आ रही होती है। और वीडियो यहाँ से खोलें। रिकॉर्डिंग हो रही है शायद। इस कैमरा ये कैमरा कनेक्ट नहीं है, कनेक्ट हुआ हुआ होता है नहीं, मुझे याद नहीं आ रहा। नहीं, मेरा ख्याल से ये इसी का ही करना इसी का है। होता है। यही होता है शायद, इसी का ही होता है ये करना। वाह। ये यूआई आ रहा होता है ना तो जैसे सही। अब एक और माइक भी होता है। नहीं, इसके साथ भी कनेक्ट होता है, लेकिन वो छोड़ दें उसको। अब जिनकी जिम्मेदारी वही नहीं है तो वो क्या। मेरे पास तो नहीं। क्या चीज? बिल्कुल खुले हैं, आइसक्रीम लेनी है। नहीं, अभी बेटर मत जाओ, शाम जाओ ना। अच्छा, बिस्मिल्लाहि अल्लाहुम्मा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अच्छा जी, हमने किताब तलाक के हवाले से सूरत तलाक, इसकी एक आयत जो है उसकी तशरीह में, और अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस वो हमने पढ़ी थी। और जिस हदीस से ये साबित हुआ था कि हालत हैज़ में तलाक देना मना है, अगर दे दिए जाए तो वो अल्लाह की नाफरमानी है, लेकिन वो तलाक शुमार होगी। लेकिन उसका अलहदा से एक हुक्म ये लागू होगा कि रुजू करना ज़रूरी होगा। ठीक है। वैसे देखिए, रुजू जो है वो मर्द का हक है, चाहे तो करे चाहे तो ना करे, लेकिन अगर वो हालत हैज में तलाक देता है तो फिर रुजू करना ज़रूरी होगा, क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम ने इसका हुक्म दिया कि मुरहु फलयुराजिअहा। अब्दुल्ला बिन उमर को हुक्म दो कि वो अब उससे रुजू करे, और अभी जो इसके मेंसेस चल रहे हैं, हैज चल रहा है, इसको गुजरने दो, फिर वो पाक हो, फिर वो पाकी भी पूरी गुजरने दें, फिर दोबारा उसको जब मेंसेस आएंगे, ठीक है, हालत हैज से, फिर दोबारा उससे जब वो पाक होगी उसके बाद अगर तलाक देनी है तो देगा, और अगर रखेगी रखनी होगी तो रखेगा। लेकिन ये एक तलाक हो गई, पहली बात। एक बात तो ये साबित, ठीक है, ये हमने सारा पढ़ लिया था थोड़ा सा। दूसरी बात ये है कि एक चीज और मद्देनजर, एक चीज और जहन में रखी जाए, और वो ये है कि अगर कोई शख्स अपनी बीवी को हालत हैज में तलाक देता है, पहली तलाक, तो फिर यही मामला होगा, फिर यही सारा सिलसिला है जो अभी मैंने समझाया, तो जिसका हुक्म भी अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने, रुजू करना जरूरी होगा। और अगर मिसाल के तौर पे किसी दौर में उसने एक तलाक पहले दी हुई थी, अब उसने दूसरी तलाक दी है किसी मौके पर, और वो हालत है इसमें, ठीक है, दूसरी तलाक, वो हालत है इसमें दे दी तलाक, अब हुक्म तो वही लागू होगा दोबारा, लेकिन पड़ेगी ये दूसरी तलाक, दो तलाकें पड़ जाएंगी, क्योंकि तलाक शुमार होगी। और रुजू भी हो सकता है, क्योंकि दूसरी दी है, रुजू भी हो सकता है कि भाई अब रुजू कर लो, तो हो चुकी है आपकी, और अब छोड़ दो इसको, पाक हो जाए, पाकी के बाद फिर दोबारा हालत हैज में हो, फिर दोबारा जब पाक होगी, फिर इसके बाद चाहो तो रखो, चाहो तो तीसरी भी दे दो, और मामला खत्म कर दो। अच्छा,
ابھی جو ایک چیز اور بھی کلیئر کرتے چلو کہ حالت حیض میں طلاق دینے سے رجوع کرنا ضروری ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا رجوع، ہاں رجوع کرنے کے بعد جب وہ حیض سے پاک ہوگی، اس حیض سے پہلے والی حیض سے جس میں اس نے طلاق دی ہے، جب اس سے پاک ہوگی تو اس میں وہ جو رجوع تو ہوا وہی ہے، اس میں اپنے معاملات کو وہ جاری رکھ سکتا ہے، اس میں وہ اپنے معاملات کو جاری، کیونکہ رجوع کر لیا ہے جب رجوع کر لیا تو اب وہ اس کی بیوی، ٹھیک ہے؟ لیکن اگر اس نے ارادہ کیا ہوا ہے، یاد رکھیے گا، اگر اس نے ارادہ کیا ہوا ہے کہ میں نے آگے طلاق دینی ہی دینی ہے، تیسری بھی دینی ہے، دوسری بھی دینی ہے، تیسری بھی دینی ہے، طلاق دینی ہے، اگر دو ہی دی ہوئی تھی تو تیسری دینی ہے، اگر ایک دی ہوئی تھی تو دوسری اور تیسری دے کے بھی فارغ کرنا ہے، اگر یہ ارادہ ہے اس کا تو پھر وہ اس سے تعلقات قائم نہیں کرے گا، تعلقات قائم ہو گئے تو معاملہ تو پھر ختم ہو گیا، اس لیے کہ وہ حدیث میں آتا ہے کہ اب اگر رجوع کرنا رکھنا ہے تو رکھو، طلاق دینا ہے تو طلاق دو، قبل ان یمسا، اس کو چھونے سے پہلے، اس کو جمع کرنے سے پہلے پھر دے سکتے نہیں، اب وہی تو میرے آگے بتانا ہے نا، اس لیے یہ معاملہ کلیئر کیا، وہ کلیئر اس لیے کیا کہ آگے ایک حدیث آئے گی، اس کا میں نے ترجمہ کر تاکہ وہ مسئلہ کلیئر ہو جائے، یہ پوائنٹ میں نے اس لیے اٹھایا کہ اگر ایک دی ہوئی ہے پھر بھی صحیح، ٹھیک ہے، اور اگر دوسری طلاق اس نے دیا حالت حیض میں پھر بھی چلے گا، رجوع کا ابھی گنجائش باقی ہے اصل، ٹھیک ہے، اور اگر اس نے تیسری طلاق دی، پہلے دو دی ہوئی تھی الگ الگ موقعوں پر، پھر اب تیسری طلاق میں وہ حالت حیض میں دے دی، تو پھر اس نے اللہ رب العالمین کی نافرمانی کی، اور ایسی نافرمانی کی کہ اب اس سے رجوع بھی نہیں ہو سکتا، اور وہ بیوی اس سے کیا ہو جائے گی؟ جدا ہو جائے گی، یعنی اس نے طلاق بھی غیر شرعی دی اور وہ طلاق بھی پڑ گئی، تو یہ بہت بڑا بابا ہے، طریقہ کار بالکل ہی، اب دیکھیں لا علمی کی بنیاد پر کتنے لوگ اس طرح کر دیتے ہیں، لیکن یہ معاملات اور یہ مسائل پتہ ہونے چاہیے اور سیکھنے چاہیے، ٹھیک ہے؟ دوبارہ سے ریپیٹ کر دیتا ہوں کیا، وعلیکم السلام، چلو اچھا آ گیا، تو مسئلہ تو وہی تھا نا کہ حالت حیض میں طلاق دینے والا جو حدیث ہم نے پڑھی عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ، تو اب یہاں پر ایک اور مسئلہ کیا واضح کیا گیا ہے ابھی، کہ اگر پہلی طلاق حالت حیض میں دے دی تو رجوع کا حق ہے نا، بلکہ رجوع کرنا کیا ہے، ضروری ہے، اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا اس سے رجوع کرو، ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد وہ پاک ہو جائے گی، اور پاک ہونے کے بعد دوبارہ اس حالت ایام مخصوص شروع ہوں گے، اس کے بعد جیسے ہی وہ ایام مخصوص سے پاک ہوگی تو چاہو تو رکھو، چاہو تو طلاق دے دو دوسری، ٹھیک ہے، اور اگر بالفرض اس نے کسی ایک موقع پر ایک طلاق پہلے سے دی ہوئی تھی، اب اس نے جو دی ہے حالت حیض میں وہ دوسری طلاق دی ہے، ٹھیک ہے، ایک تو پہلے کی پڑی ہوئی ہے طلاق، اب اس نے دوسری کوئی طلاق کسی موقع پہ دے دی لیکن وہ بھی حالت حیض میں دے دی، تو اب بھی رجوع کی گنجائش باقی ہے، وہی حکم لاگو ہوں گے، کیونکہ گنجائش باقی ہے کہ رجوع کرنا ضروری ہوگا، اور پھر اس کے بعد اگلے والے حیض آنے کے بعد جب پاک ہوگی تو پھر فیصلہ کرنا ہے رکھنا ہے یا چھوڑنا ہے، لیکن اگر اس نے دو طلاقیں پہلے کسی الگ الگ موقعوں پر دی ہوئی تھی اور اب اس نے تیسری طلاق دی اور تیسری بھی دے دی حالت حیض میں، بھی کا مطلب یہ ہے کہ تیسری حالت حیض میں دی، پہلے بے شک نہ دی ہوں حالت حیض میں، لیکن اب تیسری دے رہا ہے، اس نے وہ دے دی حالت حیض میں، ٹھیک ہے، اور حالت حیض میں طلاق دی، تو اس کو تو باقاعدہ طور پہ نافرمانی قرار دیا، کیوں؟ اس لیے کہ اب رجوع کی بھی گنجائش نہیں ہے، اور تو نے ایک طلاق بدعی کے ذریعے سے اپنی بیوی کو جدا کر، اب رجوع کی گنجائش نہیں ہے، اللہ کی نافرمانی بھی تو نے کر لی اور بیوی بھی تجھ سے الگ ہو گئی، اور رجوع کی گنجائش بھی نہیں ہے، تو اس سلسلے میں ایک حدیث ہے، ہم پڑھتے ہیں پہلے، پھر اس کے بعد آگے حدیث کو لے کے جائیں گے۔ اچھا جی، یہ صحیح مسلم کی جو حدیث ہے نا، اس میں بہت زیادہ احادیث ریپیٹ ہو رہی ہے، کیونکہ امام مسلم کا ایک طریقہ کار ہے نا، وہ ہر الگ الگ سندیں وہ اس لیے لے کر آتے ہیں کیونکہ انہوں نے جو ایک شرط لگائی ہے نا صحیح مسلم کے اندر، کہ
सनद इसलिए कि हर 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 तबके के अंदर दो रावियों ने दो रावियों से हदीस बयान की हो, तो इसलिए फिर वो उसी लिहाज से सनदें लाते हैं और मुताबात लेकर आते रहते हैं। हमारे लिए हमने तो मसला सीखना है, ठीक है, तो उसके लिए अब मैं आपके लिए स्क्रीनशॉट लेकर आया था जो हदीस किताब से, तो वो हदीस मैं आपको अभी पढ़ाने लगा कि हदीस वही है अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह ताला, लेकिन इसमें कुछ इजाफा है, उससे यही मसला साबित होगा जो मैंने अभी आपको समझा दिया पहले से। अब हमने सिर्फ तर्जुमा पढ़ना है, अब तर्जुमा पढ़ेंगे तो हमें ये हदीस समझ में आ जाएगी। अच्छा, ये हदीस कहाँ पर है? सही मुस्लिम किताब तलाक, बाब है तहरीम तलाक हाइद बगैर रिजा। ठीक है, औरत को, हाइजा औरत को उसकी इजाजत के, उसकी रजामंदी के बगैर तलाक देना हराम है। पहले उससे आपको कंफर्म करना पड़ेगा आपकी कंडीशन क्या है, मतलब वही उसकी इजाजत। अच्छा जी, तो ये हदीस है नाफे, ये अब्दुल्ला बिन उमर के आजाद करदा गुलाम भी थे और उनके शागिर्द भी। नाफे बहुत बड़े मुहद्दिस, गुलाम थे हालांकि, लेकिन अब्दुल्ला बिन उमर ने कैसा ट्रेन किए। और अब ये नाफे जो है अब्दुल्ला बिन उमर से बहुत सी हदीसें रिवायत के साथ साथ रहते थे। अन्नबना उमर तल्लक़ा इम्राअतहु, बेशक एक मर्तबा अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला ने तल्लक़ा, तलाक दे दी, इम्राअतहु, अपनी बीवी, वही हामिदुन, और बीवी हालत हैज में थी। फसअल उमर, उनके वालिद उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा, अन्नबिय्या, नबी अलैहिस्सलाम से अपने बेटे के बारे में कि भाई ऐसे ऐसे मेरे बेटे ने कर दिया। फअमरहु, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको हुक्म दिया, अन युराजिअहा, कि वो उनसे अपनी बीवी से रुजू करे ना। हुक्म दिया, हमारा हुक्म दिया, रुजू करना जरूरी हो। सुम्मा यूं ही रहा, फिर वो उसको मोहलत दे, रुजू करे। मोहलत का मतलब क्या? रुजू कर लिया, ताल्लुक कायम ना करे, ताल्लुक कायम कर लिया तो फिर आपका सिलसिला उसी तरह सही चल रहा है, बस फिर वो सारी शराइत खत्म हो जाएंगी, बस वो एक तलाक पड़ गई है, अब आगे ख्याल करो और जिंदगी बसर करो। यूं यूं हीरो मोहलत दे का मतलब ये है कि उससे ताल्लुक कायम नहीं करना। अगर आपका इरादा और नियत ये है कि दूसरी तीसरी देकर भी फारिग करना है तो उसको मोहलत दो, हत्ता तहीदा हैदतन उखरा, यहाँ तक कि उसको अगले महीने दूसरा हैज आ जाए। ठीक है, और दूसरे हैज में भी यूं ही रहा, उसको छोड़े रखे, हत्ता ततहुरा, यहाँ तक कि वो पाक हो जाए। एक तो ये है हैज जिसमें तलाक दी थी, रुजू कर लिया, पाकी में चली गई, फिर अगला हैज आ गया, फिर भी है बरकरार रहे, फिर इसके बाद जैसे ही पाक होगी, हत्ता तत्हुरा, वो पाक हो जाए, सुम्मा युतल्लिक़हा, फिर अगर वो चाहता है तो तलाक दे दे, क़ब्ल अन यमस्सहा, उससे ताल्लुक कायम करने से पहले। तिलकल इद्दतुल्लती अमर अल्लाहु अन युतल्लक़ लहा निसा, बस ये है वो इद्दत जिसका हुक्म अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दिया है। क्या हुक्म दिया अल्लाह तबारक व तआला? है लोगों, औरतों को उनकी, या ये नबी इज़ा तल्लक़्तुम निसा फतल्लिक़ूहुन्ना लिइद्दतिहिन, उनको उनकी इद्दत में तलाक दो। इद्दत में भी किस में? तुहर में, तुहर, पाकी की हालत। और हालत हैज में तलाक देने का हदीस आपने पढ़ ली, ठीक है। अच्छा, फकान इब्न उमर इज़ा सुइला अनिर रजुल, अब अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ ये मामला हुआ होता। अब इमाम मुस्लिम फरमाते हैं, ये अपना ये नाफे फरमाते हैं, नाफे अब्दुल्ला बिन उमर के जो शागिर्द हैं, वो फरमाते हैं कि फिर इसके बाद जब भी अब्दुल्ला बिन उमर से किसी ऐसे शख्स के बारे में सवाल होता, युतल्लिक़ु इम्राअतहु व हिय हाइदुन, कि जो अपनी बीवी को तलाक दे देता हालत हैज में, क्योंकि ये मामला तो इनके साथ गुजर चुका था ना अब्दुल्ला बिन उमर के साथ, और नबी अलैहि सलाम की अहादीस और फैसले भी इनके वहां मौजूद थे, तो ये अब ये इस मसले को बहुत अच्छी तरह से जानते थे, उनके पास दलाइल भी थे। फिर अगर बाद में कोई किसी शख्स के बारे में इनसे पूछा जाता है कि भाई फला फला शख्स ने भी अपनी बीवी को हालत हैज में तलाक दे दी, तो नाफे फरमाते हैं जब भी पूछा जाता तो अब्दुल्ला बिन उमर उससे पूछते हैं, हाँ भाई दूसरी दी है या तीसरी दी है, ठीक है, पहली दी है, दूसरी दी है या तीसरी दी है, ठीक है। अमा अंता तल्लक्तहा वाहिदतन औ इत्नैन,
पहली तलाक दी है या दूसरी दी है, क्योंकि पहली देने के बाद भी रुजू की गुंजाइश है और दूसरी देने के बाद भी रुजू की गुंजाइश है। इन्ना रसूल अल्लाह अमरहु अन युराजिअ, पहली और दूसरी के सिलसिले में तो अल्लाह के नबी ने हुक्म दिया कि वो उससे रुजू कर ले, तुम युमिलहा, फिर मोहलत दे, हत्ता तहीदा ईदतल उखरा, यहाँ तक कि अगले महीने का मखसूस दिन आ जाए, अयाम मखसूस आ जाए, फिर उसको मोहलत दे, वो पाक हो जाए, फिर चाहे तो तलाक दे, वो भी ताल्लुक कायम करने से पहले। वमा वो अम्मा अंता, लेकिन एक शख्स आया था अब्दुल्ला बिन उमर के पास, उसने तीसरी तलाक दी थी और तीसरी देकर आया था, वो तीसरी देकर आया था और वो भी हालत हैज में। कहा वह अम्मा अंता, लेकिन तेरा मसला ऐसा है, तल्लकतहा सलासन, तूने तीसरी तलाक दी, फकर असईत रब्बक, तूने अपने रब की नाफरमानी की है, फीमा अमरक बिही मिन तलाक इम्रातिका, नाफरमानी अल्लाह के उस हुक्म में जो हुक्म अल्लाह ने तुझे तेरी बीवी के मुतालिक तलाक देने के हवाले से दिया, उसके अंदर तूने अल्लाह की नाफरमानी की। अल्लाह ने मना किया, अल्लाह के रसूल ने मना किया, हालत हैज में तलाक ना दो। चलो रुजू की गुंजाइश निकल आती थी तो रुजू के अंदर वो मामला रफा दफा हो जाता, लेकिन अब तो तूने हालत हैज में तलाक दे दी और मामला भी खत्म हो गया, अब ये मामला बरकरार ही रहेगा तुझ पर, तूने अल्लाह की नाफरमानी, क्यों? इसलिए कि वबानत मिन का, वो औरत तुझसे जुदा हो, और तूने उसको जुदा कैसे किया? अल्लाह की नाफरमानी और गलत और तलाक बिदी के जरिए से। ठीक है, तो एक मसला यहाँ से ये भी हमें मालूम हुआ कि तीसरी तलाक के बाद वैसे भी गुंजाइश नहीं होती है। ठीक है, वैसे हालत ऐस में ना भी दे, वैसे भी तीसरी तलाक के बाद गुंजाइश नहीं होती है, लेकिन ऐस में तलाक देने का तीसरी वो भी अगर दे दे तो फिर ये बहुत बड़ा बवाल भी होता है। अब अगर वो अल्लाह रब्बुल आलमीन से माफी मांगे, तौबा करे, तो अल्लाह ही उसको माफ करे, हम ये नहीं कहते कि उसकी माफी नहीं है, अगर अल्लाह चाहे तो माफ कर दे, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन की ये बहुत बड़ी नाफरमानी का काम है। ठीक है, ये मसला क्लियर हो गया भाई। आगे जो हदीसें आ रही हैं वो भी इसी हवाले से हैं। तो अब तक जो हमने हदीसें पढ़ी हैं उनके अंदर ये मसला क्लियर हो गया। अच्छा, तलाक के हवाले से मैंने चंद अकसाम वगैरह वो जो आपको बताई थी वो भी आप लोगों ने अपने सामने रखनी है, इसको जहन में रखना है। ठीक है, यहाँ क्या कह रहे थे? जैसे कि अपना आपका जो बनेगा ये मैसेज की सूरत में है, अगर किसी और को मैसेज आते हैं तो वो तो उसकी इधर आपको ईमेल मतलब। अच्छा, अब इस कंडीशन में उसको अगर मैसेज नहीं आता तो तलाक देने का क्या तरीका था? कभी भी किसी भी वक्त तलाक दे दे। तो ये तलाक दे दी होगी। नहीं तो हलद है तो उनको तो उसको है आते ही नहीं है ना, सही। तो वो कभी भी किसी भी वक्त उसको तलाक दे सकता है, लेकिन फिर काउंटिंग होगी दिनों की। ठीक है, सलासत वो फिर क्या है, सलासत अशहुर वल्लाही यईसन मिनल महीद इन निसाइकुम इन इर्तबतुम मिन निसाइकुम इन इर्तबतुम फइद्दतुहुन्ना सलासतु अशहुर, तो फिर उनकी इद्दत 3 महीने, फिर वो 90 दिन का होगा हिसाब किताब सारा। ठीक है, और अगर हैज आ रहा है तो फिर काउंटिंग सलासत कुरू के, फिर 3 कुरू उसकी इद्दत है। ठीक है, वो तो एक नॉर्मली तलाक होगी। ठीक है, पहली तलाक दी है तो रुजू की गुंजाइश है, दूसरी दी है तो फिर भी रुजू की गुंजाइश है, तीसरी दी है बेशक मैसेज ना भी आते हो लेकिन रुजू की गुंजाइश नहीं है, 1 महीने के बाद वो फारिग हो जाए। ठीक है, अच्छा जी, अब हम चलते हैं इससे अगले वाले बाब पर। ठीक है, अब तक ये इस बाब में सारी अब्दुल्ला बिन उमर की, और वो बाब क्या था? औरत को उसकी रजामंदी से पहले तलाक देना हराम, ये बाब था ना। और इसमें अब्दुल्ला बिन उमर की हदीस आपने पढ़ी और उससे कई एक मसले हमने सीखे और समझे, वो आप याद रखें तलाक के हवाले से। और आपको मालूम भी है कि ये हदीस आपको किसी को समझा रहे हैं, दलील देनी है आपने, तो आप सही मुस्लिम खोलकर सही मुस्लिम के पहले बाब के अंदर अब्दुल्ला बिन उमर की हदीसें आपको इमाम मुस्लिम ने बड़ी रिपीट कर करके सनदें ला ला के और अलहदा अलहदा अल्फाज ला ला के ये मसला क्लियर किया। समझ में आ गई बात? अब दूसरा बाब है बाबू तलाक सलास, 3 तलाक का बयान। दूसरा बाब क्या है? 3 तलाक का बयान।
सिंपल सा मामला है इसमें, बिल्कुल सिंपल सा। और याद रखिएगा ये सही मुस्लिम की हदीस है, ये आपको बहुत सारे लोगों को कब सुनानी पड़ सकती है, और हमारे माशरे के अंदर ये चीज सबसे ज्यादा है। एक ही वक्त में 3 तलाक देना, तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ। ठीक है, यही होता है अक्सर हमारे माशरे के अंदर, क्योंकि लाइल्मी और जहालत। और फिर उसके बाद क्या होता है जनाब, परेशान हो जाते हैं, पशेमान हो जाते हैं, घबरा जाते हैं, और फिर इधर उधर भागते हैं फतवे लेने के लिए। ठीक है, फिर कहीं फतवे देने वाले ये भी फतवे देते हैं कि 3 दी हैं, तीनों वाकई हो गई हैं, और अब रुजू की गुंजाइश नहीं है। फिर भी अगर रुजू करना चाहते हो तो हलाला करना, नाउज़ बिल्लाह, फिर हलाले के फतवे दिए जाते हैं। ठीक है, तो उसके ऊपर इमाम मुस्लिम ने बाब बांधा है, बाबू तलाक़ सलासी, 3 तलाक का बयान। याद रखना ये सही मुस्लिम के अंदर आपको हदीस मिलेगी, लोगों को सुना बताने के लिए, उनको मुतमईन करने के लिए। अच्छा जी, हदीस के रावी हैं अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला। हदीस के रावी कौन है? अन इब्न अब्बास क़ाल। देखिए ये हदीस बिल्कुल वाज़ेह हदीस है, फिर भी लोग पता नहीं क्यों चूं और चिरा करते हैं। नहीं जी ये मामला यूं था, हजरत उमर ने यूं कर दिया था। उमर, हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तो बहुत बाद की कहानी है ना। आप रहो अल्लाह के नबी अलैहि सलाम के दौर में, मामला हल हो जाएगा। दिन किस पे नाजिल हुआ? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। साहिब कुरान कौन है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तलाक, कुरान में जो भी तलाक के मसाइल अल्लाह तबारक व तआला ने नाजिल फरमाए, किस पे नाजिल फरमाए? हजरत उमर पे या अल्लाह के नबी अलैहि सलाम पे? ठीक है, हम अबू बकर के दौर में भी नहीं जाते, हालांकि अबू बकर के दौर में भी वही मामला रहा जो नबी अलैहि सलाम के दौर में था, लेकिन हम अल्लाह के नबी अलैहि सलाम के दौर में, और वही हमारे लिए सबसे बड़ी दलील है, वही हमारे लिए मावा है, वही हमारा मरकज है, वही दीन इस्लाम की बुनियाद और मरकज है। क्या? आहद रसूलिल्लाह, आहदी रसूलिल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर। और अल्लाह के नबी अलैहि सलाम के ही बारे में अल्लाह ने फरमाया है ना कुरान में, वलकुम फी रसूलिल्लाह, और तुम्हारे लिए अल्लाह के रसूल की जिंदगी में, कुरान में कोई ऐसी आयत आपने देखी, वलकुम फी उमर उस्वतुन हसना, वलकुम फी अबी बकर उस्वतुन हसना, या वलकुम फी इमाम अबी हनीफा उस्वतुन हसना? कोई कुरान में आयत है ऐसी? नहीं है। किस, क्या है आयत? एक, यानी एक सिंपल सी जो बात समझ में आने वाली है, एक आसान सी गुफ्तगू। क्या है? वलकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, और तुम्हारे लिए अल्लाह के रसूल की जिंदगी में बेहतरीन नमूना मौजूद है। ठीक है, तो जब अल्लाह के नबी अलैहि सलाम का अहद, आपका दौर हमारे लिए उस्वा हसना है, तो बस हम फिर उसी से अपने मसले हल करेंगे। अल्लाह तबारक व तआला ने जहाँ बचा कुरान में यही तो फरमाया, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, इताअत करो अल्लाह की, इताअत करो रसूल की। अब अल्लाह की इताअत कैसे करें? ये भी फरमा दिया, वमन युतिइर रसूल फक़द अता अल्लाह। तो अल्लाह रसूल की इताअत करेगा वो अल्लाह की इताअत कर लेगा। आपके सामने तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, उनकी अहादीस है, उनके फरामीन है, आप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात माने तो अल्लाह की बात माने, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तरफ से कुछ भी नहीं कहते हैं। बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने तो यहाँ तक फरमा दिया, फला व रब्बिका ला युमिनूना हत्ता युहक्किमुका फीमा शजरा बैनहुम। तेरे रब की कसम, उस वक्त तक सारे लोग मोमिन हो ही नहीं सकते जब तक तुझको है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फैसला करने वाला, ना मान ले और तस्लीम भी कर ले, और फैसला को कबूल भी करें, और फैसले के बाद अगर उनके मिजाज के मुखालिफ है, उसमें फिर भी चूचरा ना करें और तंगी महसूस ना करें। वो युसल्लिमु, यानी फला रब्बिका ला हत्ता युहक्किमुका फीमा शजरा बैनहुम सुम्मा ला यजीदू फी अनफुसिहिम हरजम मिम्मा क़ज़ैत। फिर वो ना पाए अपने दिल में कोई तंगी उससे कि जो आपने फैसला कर दिया, वो युसल्लिमु तस्लीमा, और उसको सरी तस्लीम। तो ये सबसे बड़ी दलील है क्या? अहद रसूल, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर। नबी अलैहि सलाम के दौर में दीन मुकम्मल हुआ। अच्छा, अब ऐसा भी नहीं है कि बहुत सारी चीजें अल्लाह के नबी सलाम के दौर में मुकम्मल नहीं हो सकी, नाउज़ुबिल्लाह, अल्लाह से रह गई, नाउज़ुबिल्लाह नाउज़ुबिल्लाह मिस हो गई। ठीक है, तो फिर हम दूसरे दौर को दलील बनाएं। क्या ऐसा है? कुरान की ये आयत किस पे उतरी? अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, हजरत उमर पे उतरी या हजरत अबू बकर सिद्दीक पे? जो ये अकीदा रखे वो काफिर है।
کیوں؟ اس لیے کہ خاتم الرسول کون ہے؟ رسول اللہ علیہ وسلم، وہی تو وہیں ختم ہو گئی اور اب قیامت تک کبھی وہی نہیں نازل ہوگی۔ ٹھیک ہے، یہ ہمارا ایمان ہے اور یہ ہمارا عقیدہ ہے ختم نبوت پر۔ تو پھر حضرت عمر کے دور کو دلیل بنانا، حضرت ابوبکر کے دور کو دلیل بنانا، اس کا کیا مطلب ہے؟ دلیل تو ہے وہ جس کے دور میں یہ آیت اتری، الیوم اکملت لکم دینکم، میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا۔ تو اس کا معنی یہ ہے کہ سارا دین مکمل ہے نبی علیہ السلام کے دور میں ہی، اس کے بعد گنجائش۔ تو جو یہ کہتا ہے کہ نہیں جی خلاصہ نکالنا پڑے گا اور جو ہے وہ فقہ اور ائمہ نے صحیح سمجھا ہے قرآن اور حدیث کو، وہ زیادہ بہتر سمجھتے ہیں، لہذا بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو آپ کو قرآن اور حدیث میں نہیں ملیں گی، وہ بعد میں ائمہ نے حل کی۔ نعوذ باللہ، کتنا غلیظ اور کتنا کڑوا جملہ دین اسلام کے لحاظ سے۔ اللہ کہہ رہا ہے الیوم اکملت لکم دینکم، میں نے دین مکمل کر دیا، آپ کہہ رہے ہو کہ نہیں۔ بتاؤ بھینس کا ذکر کہاں ہے قرآن میں؟ بتاؤ مچھر کا ذکر کہاں ہے قرآن میں؟ نعوذ باللہ۔ ٹھیک ہے، وہ مثالیں دیتے ہیں کیا کہ اچھا چلو مکھی اگر مشروب میں گر جائے، پینے کی چیز میں گر جائے، حدیث آ گئی کہ بھائی اس کو ڈبا کے نکال لو، اگر مچھر گر جائے تو کیا کرو؟ ثابت کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ نہیں کرو ابراہیم، ثابت کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ یہ ساری مثالیں دیکھیے، ہاں ثابت یہ کر رہے ہوتے ہیں کہ دین اسلام میں پوری باتیں موجود، نعوذ باللہ، جبکہ اللہ کا دعویٰ کیا ہے؟ الیوم اکملت لکم دینکم، اللہ کہہ رہا ہے میں نے دین مکمل کر دیا، آپ کہہ رہے ہو کہ مچھر کے آقا ہو گیا۔ تو مطلب کیا ثابت کر رہے ہو کہ اللہ کا دین مکمل نہیں ہے؟ نعوذ باللہ۔ تو یہ تو بہت ہی جسارت کی بات ہے۔ تو عہد الرسول کے بارے میں اس کی اہمیت کو اجاگر کرنا چاہ رہا ہوں کہ اس کی بڑی اہمیت وہ ہمارے لیے دلیل۔ ٹھیک ہے، آج بہت سارے لوگ جو ہے نا وہ اہل الحدیث پہ الزام لگاتے ہیں کہ بھائی یہ لوگ تو وہ ہیں جو طلاقیں دے دے کے بیویوں کو رکھتے ہیں اور ان کے ساتھ نعوذ باللہ منہ کالا کرتے ہیں، نعوذ باللہ۔ ٹھیک ہے، بولے یہ تو بس رجوع کر لیتے ہیں اور ان کے نزدیک تو ہوتا ہی نہیں ہے، وہ تو 3 دی تھی اس نے، وہ تو پڑ گئی تھی ان کے نزدیک۔ تو وہ پھر یہ ہم نے خود سنا ہے ایسے الزامات ناظروں کے اندر لگا رہے ہوتے ہیں، خود ہمارے سر پر لگائے گئے۔ ٹھیک ہے، جب ہماری بات چیت چل رہی تھی تو یہ لوگ طلاقیں دے دے کے رکھ لیتے اور حدیثیں پیش کرتے ہیں کہ ایک وقت ایسا آئے گا قرب قیامت کہ لوگ اپنی بیویوں کو طلاقیں دے دیں گے اور پھر ان کے بعد طلاقیں پوری ہونے کے بعد بھی ان کو اپنے ساتھ ہی رکھیں گے قرب قیامت۔ یہ حدیثیں صحیح ہیں، لیکن فٹ کہاں کر رہے ہیں کہ یہ دیکھو یہ رجوع دیتے ہیں۔ تو پھر تو نبی علیہ السلام کے دور میں 3 طلاقیں ایک شمار ہوتی تھی، مانتے ہو یا نہیں مانتے؟ بولے کہ ہاں مانتے ہیں، وہ تو حضرت عمر کے دور کے دلیل بناتے ہیں نا۔ تو پھر یہ قرب قیامت کی حدیثیں نبی علیہ السلام کے صحابہ پر بھی فٹ کرو نا، کیونکہ نبی علیہ السلام کے دور میں 3 طلاقیں ایک شمار ہوتی، اس کا پھر کوئی جواب نہیں ہوتا۔ مجھے اچھی طرح سے یاد ہے ایک مرتبہ ایک حنفی نے، اس سے مناظرہ ہو رہا تھا، ٹھیک ہے، تو اس نے یہ حدیث پیش کی کہ قرب قیامت ایسے لوگ پیدا ہوں گے، گویا وہ ہم پر وہ حدیث فٹ کر رہا تھا کہ وہ طلاقیں دے دے کے بھی اپنی بیویوں کو رکھیں گے اپنے پاس۔ ٹھیک ہے، رجوع کا اس میں ذکر نہیں ہے، طلاق دے دیں گے اور پھر اس کے بعد بھی اپنی بیوی کو اپنے پاس ہی رکھیں گے۔ تو ایسا دور آئے گا قرب قیامت۔ ٹھیک ہے، تو پھر میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، اس بات کو مانتے ہو کہ نبی علیہ السلام کے دور میں 3 طلاقیں ایک تھیں، ابو بکر کے دور میں 3 طلاقیں ایک تھی؟ کہاں اس بات کو مانتے، لیکن حضرت عمر، لیکن کو چھوڑو آگے نہیں جاؤ، اب اس حدیث کو فٹ کرو پھر نبی علیہ السلام جو آپ ہم پہ فٹ کر رہے ہو۔ ٹھیک ہے، تو پھر دیکھتے ہیں آپ کا ایمان باقی رہے گا یا نہیں رہے گا۔ اعلان کرو، یہ باقاعدہ طور پہ اعلان کرو کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے دور میں بھی جو صحابہ کرام بیویوں کو طلاقیں دے دے کے رجوع کرتے رہے، نعوذ باللہ، یہ والی حدیثیں ان کے اوپر بھی فٹ ہو۔ سمپل سی اور سیدھی سی بات ہے نا۔ تو پھر خاموش ہو گئے، بالکل اس کی کوئی دلیل نہیں، پھر ادھر ادھر کی باتیں اور کچھ بھی نہیں۔ جی جی، ہٹو ہٹو ابراہیم۔ وہ ابھی سمجھا رہا ہوں، یہی حدیث آ رہی ہے آگے حدیث ہی وہی ہے، ہمارے سامنے حدیث ہی وہی ہے۔ اچھا جی، کون ہے راوی؟ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ اور فرماتے ہیں کانت طلاق، دیکھو واضح الفاظ، کانا تھی الطلاق، طلاق علی عہد رسول اللہ، عہد رسول کی بات سمجھ میں آ گئی؟ تھی طلاق علی عہد رسول اللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں۔ ٹھیک ہے، وہ ابی بکر، ٹھیک ہے، اور
ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں وسنتین، اور ابو بکر کے بعد 2 سالوں میں، ابو بکر کے بعد 2 سال کون سے؟ من خلافت عمر، خلافت عمر کے 2 ابتدائی سال شروع کی، ان میں طلاق الثلاث. اچھا پہلے کیا بات تھی؟ کانت طلاق تھی، طلاق نبی علیہ السلام کے دور میں، ابو بکر کے دور میں، اور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ابتدائی 2 سالوں میں طلاق الثلاث. کیا تھی طلاق؟ طلاق الثلاث 3 طلاق. آگے کیا لکھا ہوا ہے حدیث کے لفظ ہے واحدۃ. 3 طلاق کیا شمار ہوتی تھی؟ ایک. کیونکہ دیکھیں نا سمپل سی بات ہے، اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اے لوگوں کی بیویوں کو عدت میں طلاق، تو ایک وقت مقرر کر کے دیا نا. ہاں ایک وقت مقرر کیا اللہ رب العالمین نے طلاق کا، ایک پورا ایک بجٹ بنا کر دیا، ایک شیڈول بنا کر دیا کہ جناب یہ طلاق کا طریقہ کار ہے. پہلے مہینے میں پہلے طور میں نہیں کوئی بلینک جاؤ ادھر جا کے چلو، پہلے مہینے میں پہلی طلاق دینی ہے، پھر اس کے بعد دوسرے طور میں دوسری طلاق دینی ہے، پھر اس کے بعد تیسرے طور میں تیسری طلاق دینی ہے. اب اگر کوئی شخص اپنی مرضی کرتا ہے، وہ کہتا ہے نہیں میں پہلے طور کے اندر ہی تینوں دے کے فارغ کروں گا، تو دیتا ہے تو دیتا رہے، اللہ کے قانون میں کوئی تبدیلی. اس لیے نبی علیہ السلام کے دور میں 3 طلاقیں، تو 3 دے 300 دے یا 1 دے، اللہ نے جو وقت مقرر کیا اسی کے حساب سے. لہذا یہ مثالیں مت دو کہ اچھا اگر کوئی 3 گولیاں چلائے تو 3 لگیں گی یا 1 لگیں گی، تو یہ آپ کی دنیا کی مثالیں ہیں. ٹھیک ہے، یہ یہاں اس سے میچ نہیں کرتی، یہ اللہ کے حکم ہے. یہاں گولیاں نہیں چل رہی ہیں، یہاں طلاق دی جا رہی. ٹھیک ہے، گولی بغیرہ فائر ہوتی ہے جا کے لگتی ہے، یہ کیا ہے؟ یہ فائر نہیں ہے، یہ الفاظ ہیں طلاق کے. اور انسان کو، شوہر کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حق دیا ہے کہ وہ یہ استعمال کر سکتا ہے، تو وہ کر رہا ہے، لیکن طریقہ بھی اللہ نے بتایا ہے. اگر وہ غلط طریقہ استعمال کر رہا ہے تو وہ طریقہ برقرار وہی رہے گا جو اللہ اور اس کے رسول نے قائم کیا. ختم ہو گئی بات، اس میں کوئی اتنی پریشان ہونے والی بات ہے. دور جہالت کے اندر بہت ساری چیزیں تھیں. دور جہالت کے اندر بعض دفعہ لوگ جو ہیں وہ اس طرح بھی کرتے تھے کہ جناب اگر اپنی بیوی سے جان چھڑانی ہوتی تھی تو کہتے رہتے کہ تو میری بیوی نہیں میری بہن ہے، تو میری بیوی نہیں میری ماں ہے، اور اس کو طلاق سمجھا جاتا تھا دور جہالت میں. یعنی بیوی کو کوئی بھی محرم رشتہ دے دیا جاتا، اس کو زہار کہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس طرح کی دور جہالت کے اندر چیزیں تھیں. اور یہ 3 طلاق والا جو معاملہ تھا، نہیں بولے 3 طلاق والا جو معاملہ تھا وہ بھی دور جہالت کے دور کے اندر ممکن ہے کہ موجود ہو، لیکن وہاں 3 طلاق وغیرہ کا کوئی کانسیپٹ، دیکھیں دین اسلام سے پہلے تو یہ کانسیپٹ نہیں تھا نا. ٹھیک ہے، وہ نکاح وغیرہ اگر ہوتا بھی ہوگا تو وہ ان کے طریقے سے، ٹھیک ہے، اور طلاق وغیرہ بھی ہو تو وہ ان کے طریقے سے. پھر شریعت اسلامیہ کے اندر احکامات نازل ہوئے کہ اگر دینی ہے تو طلاق طریقے سے دو، اور وہ 3 طلاقیں ہیں. تو پھر بعض صحابہ کرام نے اس مسئلے کو سمجھا نہیں اور 3 طلاقیں دی، تو وہاں سے 3 طلاقیں. ٹھیک ہے، لیکن نبی علیہ السلام کے دور کے اندر، اور نبی علیہ السلام نے بھی فرما دیا کہ 3 طلاقیں اگر کوئی دے گا تو وہ اللہ کے رولز کے مطابق نہیں ہے. طلاق کے جو بھی رولز ہیں تو وہ ایک ہی شمار ہوگی. اس لیے واحدۃ، نبی علیہ السلام کے دور میں 3 طلاقیں ایک شمار، ختم ہو گئی بات. اور ہمارے لیے اسوہ حسنہ نبی علیہ السلام اور ان کا دور ہے. اور ابو بکر صدیق کے دور میں بھی اسی طرح رہا، اور خلافت عمر کے دور میں بھی اسی طرح رہا. ٹھیک ہے، اب جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ جناب نہیں جی 3 دے دی، 3 پڑ گئی ہیں، اب 3 ہو گئی ہیں، اب حلالہ ہوگا، تو پھر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں حلالے کیوں نہیں؟ نبی علیہ السلام کے دور میں حلالے، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو لعنت فرمائی، لعن رسول اللہ علیہ وسلم المحلل والمحلل له. لعنت فرمائی رسول اللہ علیہ وسلم نے حلالہ کرنے والے پر بھی
اور جس کے لیے حلالہ کیا جا رہا ہے وہ طلاق دینے والا شوہر، دونوں پر اللہ کی، دونوں پر۔ اچھا عورت کا اس میں ذکر نہیں کیا کیونکہ وہ تو بے قصور ہے، طلاق دینے والا مرد، حلالے کے لیے مجبور کرنے والا وہ بھی مرد، ٹھیک ہے۔ تو جو حلالہ کرنے کے لیے آیا ہے اس پر بھی اللہ کی لعنت، جس کے لیے کیا جا رہا ہے اس پر بھی اللہ کی لعنت، اور اگر اس کی بیوی بھی یہ عقیدہ رکھتی ہے تو اس پر بھی اللہ کی، وہ ان مسائل کا پرچار کرتی ہے، وہ ان مسائل پر ایمان رکھتی ہے، یقین رکھتی ہے، اور وہ کہتی ہے کہ ہاں یہ مسئلہ بالکل ٹھیک ہے، اس کو صحیح سمجھتی ہے، تو پھر وہ بھی لعنت کے ضمن میں آ جائے گی، الا یہ کہ مجبور ہو اور اس کو صحیح نہیں سمجھتی ہو تو وہ لعنت سے مستثنا ہو۔ سمجھ میں آئی بات؟ اچھا جی، اب آگے چلے، اسی حدیث کو آگے لے کے چلے۔ فقال عمر بن الخطاب، اب عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے بہت سخت طبیعت کیا لوگ خلیفہ تھے، صحابی تھے، وہ بہت سخت تھے، اکثر و بیشتر ان کی سختی واضح بھی ہوتی رہی، نبی علیہ السلام کے دور میں فوراً غصے میں آ جاتے اور تلوار نکال دیتے، کوئی بھی خلاف سنت کوئی بات ہوتی، اور حدیث کے خلاف تو وہ سننا بھی پسند نہیں کرتے تھے بالکل۔ تو اب دیکھیں نا، اگر کوئی شخص ایک وقت میں 3 طلاقیں دے رہا ہے تو ایک طرح سے وہ بھی اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کر رہا ہے، وہ بھی اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کر رہا ہے، جو ایک وقت میں 3 طلاقیں۔ دیکھیں حالت حیض میں طلاق دینا نافرمانی ہے، لیکن جو ایک وقت میں ایک ساتھ 3 طلاقیں دے رہا ہے وہ بھی اللہ کی کیا کر رہا ہے؟ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے تو ایسا حکم نہیں دیا اور تو کر رہا ہے، تو اس کا معنی یہ ہے کہ تو نے بھی اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی، ٹھیک ہے، اس بات کو سمجھیے گا۔ اور آپ کے ذہن میں یہ سوال آئے گا کہ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے خلاف سنتے نہیں تھے تو پھر انہوں نے 3 کو 3 کیوں کیا؟ آئی نا یہ بات؟ نہیں، آپ نیگیٹو مت سوچو، آپ پازیٹو سوچو۔ کیا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو گوارا نہیں تھا کہ کوئی حدیث کے خلاف، جو اپنی بیوی کو 3 طلاق دے رہا ہے یہ بھی اللہ کی نافرمانی، اور حضرت عمر کو گوارا؟ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے پھر ڈنڈا استعمال کیا، یہ کیا تم نے طریقہ اپنایا ہوا ہے؟ یعنی حضرت عمر رضی اللہ عنہ بری ذمہ ہے، بلکہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہاں سے اور اتباع سنت جھلک رہی، ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے حدیث کے خلاف کیا، نہیں، بلکہ انہوں نے کیا؟ حدیث کے خلاف کرنے والوں کو سزا دی، اس بات کو سمجھیں، انہوں نے حدیث کے خلاف کرنے والوں کو سزا دی کہ تم رول کے خلاف ایک ساتھ 3 طلاقیں دے رہے ہو اور اللہ کی نافرمانی کر رہے ہو، لہذا جس نے بھی اب یہ کام کیا ہم اس کو رجوع کرنے نہیں دیں گے، پھر وہ جائے اس کی بیوی اس سے جدا ہو جائے، ہم اس کو رجوع کرنے نہیں دیں گے، ہم اس کو رجوع کرنے، ٹھیک ہے، کیوں؟ کیا مطلب رجوع؟ دیکھیں مطلب مانتے تو وہ بھی ہیں کہ 3 طلاقیں ایک ہی ہیں، کیونکہ ان کے اپنے ابتدائی 2 سالوں کے اندر 3 طلاقیں ایک ہی ہوتی رہی ہے نا، ابو بکر کے دور میں بھی 3 طلاقیں ایک ہی رہی، نبی علیہ السلام کے سب سے بڑھ کر دور میں 3 طلاقیں، تو پھر وہ حدیث کے خلاف کیسے کر سکتے ہیں؟ مانتے تو وہ ہیں ہی، 3 طلاق ایک ہی ہے، رجوع ہو سکتا ہے، انہوں نے کیا کیا؟ رجوع کرنے نہیں دیں گے، تو نے کیوں نہ کرا، اس کی عدت ایسے ہی گزرے گی اور وہ تجھ سے جدا ہو، ہم رجوع نہیں کرنے دیں گے۔ جس نے بھی اپنی بیوی کو 3 طلاق دی تو ہم اس کو اس کی طلاق نافذ کر دیں گے، بس امیر وقت کی حیثیت سے، خلیفہ کی حیثیت سے انہوں نے یہ تعزیری حکم جاری کر دیا، تعزیری حکم، میں نے کہا تشریعی نہیں، یہ شرعی حکم تو ہو ہی نہیں سکتا نا، شریعت تو پوری ہو گئی، کہاں؟ نبی علیہ السلام کے عہد الرسول، وہ ہے اصل ہمارے لیے دین، وہاں تو اللہ تعالیٰ نے وہی اتار دی تھی نا یہ آیت، الیوم اکملت لکم دینکم، تو شریعت تو وہیں پر ہی پوری ہو گئی۔ تو حضرت عمر نے جو کیا تھا وہ کیا تھا؟ حکم تشریعی تھا یا حکم تعزیری؟ تعزیر کا معنی کیا ہوتا ہے؟ سزا۔ تعزیر کا معنی کیا ہوتا ہے؟ جیسے ہم بولتے ہیں نا ہم تعزیر پاکستان کے تحت اس کو فلاں سزا سناتے ہیں، تعزیرات کا معنی ہوتا ہے سزائیں۔ تو حضرت عمر کا جو حکم تھا وہ کیا تھا؟ تعزیری، زا کے ساتھ، تعزیری حکم، نہ کہ تشریعی حکم۔ حدیث میں الفاظ دیکھیں کیا ہے؟
फ़क़ाल उमर बिन अल-ख़त्ताब, बस उमर बिन खत्ताब बस उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाने लगे, इन्नन नासा, बेशक ये जो लोग हैं, असल में वो बीवियों को टॉर्चर करते थे, उन्होंने मजाक बना लिया था, उनको पता था 3 देंगे एक ही हो, और बीवी को प्रेशर में लेने की कहते थे तलाक तलाक तलाक। बीवी परेशान हो जाती कि गई मैं तो, लेकिन उनको पता होता था कि ये क्या है, एक ही है, तो उसको डराने के लिए ऐसा करते थे। ठीक है, तो उमर बिन खत्ताब ने कहा ये तो लोगों ने मजाक बना लिया है भाई, और औरतों को टॉर्चर करते हैं इस तरह। इन्न नासा, बेशक लोगों ने, कदिस्ता जलू फी अमरिन, जल्दी की एक ऐसे हुक्म में, कद कानत लहुम फी अनातुन, कि जिस हुक्म में उनको जल्दी नहीं करनी चाहिए थी, और अल्लाह तबारक व तआला ने उनको मोहलत दी थी, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको मोहलत दी थी, इद्दत में तलाक दो, तरीके से दो, और अल्लाह तबारक व तआला चाहता है कि तलाक के मामले को मुश्किल करें, तलाक ऐसे ही नहीं होगी बल्कि आहिस्ता आहिस्ता होगी। आ रही है ना बात समझ में? तो एक ऐसा मामला कि जिसमें उनके लिए क्या था, मोहलत वाला मामला था, लोगों ने उसमें क्या करना शुरू कर दी, जल्दी करना शुरू कर दी। कानत लहुम फीहिम फीही अनातुन, अनात का माना होता है जिसमें उनके पास मोहलत थी और ताखीर की गुंजाइश थी, लेकिन इन्होंने जल्दी की। जल्दी क्या कर रहे हैं, ताखीर क्या की गुंजाइश क्या है भाई, एक वक्त में एक दो, दूसरे में दूसरी देना, तीसरी में तीसरी देना, ये लोग क्या चाहते हैं, एक ही वक्त में 3 दे दूं, उन्होंने जल्दबाजी की। फलौ अमदयनाहु, साथियों से अपने मशवरा किया, अपने गुजारा से, अगर हम उसकी इस 3 दी हुई तलाकों को जारी कर दें अगर, और नाफिज कर दें, और उसको रुजू ना करने दें, तो कैसा रहेगा। मशवरा करने के बाद फ़अमज़ाहु अलैहि, उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने किसी भी शख्स की दी हुई एक ही मजलिस की 3 तलाकों को 3 की शक्ल में जारी कर दिया, और कहा कि बस अब ये सेरी समझ ले, 3 हो गई, अब तू रुजू नहीं कर सकता, अब तुझे। और ये ऐसा उन्होंने क्यों किया, इस मसले की रोकथाम के लिए, ताकि लोग अल्लाह की नाफरमानी से बाज आए। तू कौन होता है अल्लाह की नाफरमानी करने वाला, अगर तू अल्लाह की नाफरमानी करेगा सिर्फ अपनी बीवी को प्रेशराइज करने के लिए, इस तरह करेगा, तो फिर हम तुझे ये सजा देंगे कि तेरी बीवी तुझसे जुदा कर। तो बस ये था एक मसला, जिस मसले को इतना बड़ा बना लिया। हालांकि तलाक के मसले के अंदर मकातिब फिक्र तकरीबन मुत्तफिक है, लेकिन एक इस मसले के अंदर आके मुख्तलिफ हो जाते हैं। हालांकि अटकने की बात इसमें भी नहीं है, क्यों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर हमारे लिए क्या है, हुज्जत है। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का दौर हमारे लिए क्या है, हुज्जत है। उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की दौर के अगर हुज्जत समझते हो, तो फिर उनके इब्तदाई 2 साल में क्या है, हुज्जत है, वो भी तो था ना। ठीक है, तो फिर बाद में जो हुक्म जारी हुआ वो ताज़ीरी हुक्म था, और इस पर उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का रुजू भी मौजूद है। उन्होंने वो जो शराब की तोहमत का जो मामला था, शराब, ये क्या कहते हैं, शराब का, शराब के कोड़ों का जो था मामला, उसके अंदर जो है उन्होंने 80 कोड़े जो है वो करवाए थे। नहीं, शराब के मामले के अंदर था एक वो, उस मसले के उन्होंने 80 कर दिए थे, और नंबर 1, और नंबर 2 ये अपना जो है अपना ये, हाँ, हज तमत्तो वाला मामला भी था। ठीक है, तो ऐसा करेंगे, अब ये जो कुछ एक चीजें हैं जो खास तौर पे उमर फारूक रजी अल्लाह तआला से मुंसलिक है, ये क्लास हम लेते हैं अगली दफा इंशाअल्लाह रब्बुल आलमीन, क्योंकि वक्त बढ़ता जा रहा है। ठीक है, तो ये क्लास हम लेंगे अगली दफा के अंदर कि चंद एक मामला ऐसे थे, और हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु का रुजू। ठीक है, वो इबारत भी मैंने निकाली भी है, वो भी आप लेकर आएंगे, ताकि आपके लिए वो एक दलील के तौर पे भी आपके सामने। ठीक है, तो अच्छा जी, ये है कौन सा बाब है, ये मुस्लिम का बाबू तलाक सलास, 3 तलाक का बयान, और इसमें हदीस है ये वाली, ये सही मुस्लिम की। अच्छा, इससे आगे एक और बाब, और भी बाब आ रहे हैं, मैंने सोचा था कि अगर वक्त बचेगा तो उसको भी ले लूंगा, लेकिन फिर अगर उस तरफ गया, अब हमने यहाँ एक और गुफ्तगू क्या छेड़ दी है, उमर फारूक रजी अल्लाह तआला के दौर के अंदर ये जो कुछ मुद्दी बातें, उसको क्लियर करना जरूरी है, ताकि फिर आप अगर किसी को समझा रहे हैं उसकी तरफ से अगर एतराज आ जाए,
تو آپ کے پاس اس کی بھرپور دلائل ہونے چاہیے. ٹھیک ہے, تو یہ دلائل آپ نے یاد رکھنے ہیں اس مسئلے کے لیے. ٹھیک ہے, تو اس سے جو اگلے باب ہے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اپنی قسم کھا لے کہ مجھ پہ میری بیوی حرام ہے تو کیا وہ طلاق ہوگی یا نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, اس طرح کے اور بھی مسئلے آئیں گے, اس طرح کے اور بھی مسائل ہیں طلاق کے حوالے سے وہ. ٹھیک ہے, اور پھر فاطمہ بنت قیس والی حدیث شروع ہو جائے گی اور اس سے بہت سارے مسائل انشاءاللہ رب العالمین طلاق کے نکلیں گے, اور وہ مسائل سارے آپ لکھتے رہیے, طلاق کے مسئلے حل ہو جائیں گے انشاءاللہ. صحیح مسلم کی احادیث سے. یہ اچھی طریقے سے سمجھا کھانے کا انہوں نے مثال دی کہ انسان جب ایک وقت میں کھانا کھا تو اگر وہ 20 سے 30 منٹ کھا رہا ہے تو یہ مطلب کہ اس نے کھانا کتنا وقت. اصل میں یہ عقلی دلیل ہوتی ہے, عقلی جواب ہوتے ہیں. اگر سامنے والا فائرنگ والی اور گولیوں والی بات کرے گا تو پھر ہم بھی اس کو یہ ہوتے ہیں الزامی جواب. ٹھیک ہے, لیکن ایک سمپل سا جواب جو ہے نا وہ یہ ہے کہ بھائی بات یہ ہے کہ یہ ہے طلاق اور وہ ہے فائرنگ. ٹھیک ہے, دونوں میں کوئی کمپیریزن نہیں ہے. ٹھیک ہے, وہ بول ہے وہ فائرنگ ہے پوری. وہ بولتے ہیں نا 3 گولیاں مارو تو 3 لگیں گی یا 1 لگے گی, 3 ہی لگیں گی نا. یہ طلاق بھی 3. کہاں طلاق کو کہاں لا کے جوڑ دیا. تو یہ دنیا کی مثالیں ہیں اور یہ اللہ رب العالمین کے احکامات. تو اللہ کے احکامات کے اندر اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا فلا تضربوا له الامثال. اللہ کے لیے مثالیں بیان نہیں کرو, اپنی مثالیں یہ اپنے پاس رکھو. ٹھیک ہے, چلے ٹھیک ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہاں ہاں انشاءاللہ. اصل میں 7 بجے نا 7:15 کا ٹائم رکھ لیں گے. میں ٹائم کروا دوں گا اس لیے کہ وہ مغرب بہت جلدی مغرب اب لیٹ ہوتی ہے, 7:15 کا ٹائم.